अस्सलाम वालेकुम। बहुत इंपॉर्टेंट खबरें आ गई हैं। भारतीय फ़ौज के जनरल्स आपस में लड़ पड़े, इख्तलाफात उनके शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और अब जो मैं पहले आपको कहता था, वो दुनिया कह रही है कि भारत के पास फ़ौज नहीं, एक मिलिशिया है। नरेंद्र मोदी की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान भारत से लड़ाई हो, लेकिन इस लड़ाई से पहले भारतीय फ़ौज की जो अंदरूनी लड़ाई है, वो इस हद तक बढ़ गई है कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी तक मामलात पहुँच गए। और ये इस मुल्क की फ़ौज के हालात हैं जिसने कश्मीरियों के हकूक़ गस्ब कर रखे हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है कि भारतीय फ़ौज तारीख की मुश्किल तरीन दौर से गुजर रही है। और सूरत हाल ये है कि ये लड़ाई भारतीय जनरल्स के एक दूसरे पर नशे और जिनसी हरासगी यानी हरासमेंट के इल्ज़ामात लगाने से शुरू हुई, और अब ये लड़ाई कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल और लेफ्टिनेंट जनरल के दरमियान नशा और जिनसी हरासगी के इल्ज़ामात से बढ़कर करप्शन और मुल्क दुश्मनी के सबूतों तक पहुंच चुकी है। बात इतनी बढ़ चुकी है कि अब ये खबर मीडिया की जीनत बनी हुई है। वैसे तो ये कोई पहला वाक़या नहीं है, कोई नया वाक़या नहीं है। भारतीय फ़ौज की ऐसी बहुत सी स्टोरीज़ खुद भारतीय मीडिया पे ब्रेक होती रही हैं। एक लेफ्टिनेंट जनरल आर्मर्ड कोर ऑफिसर, जबकि दूसरा लेफ्टिनेंट जनरल इंजीनियर। दोनों जनरल्स का ताल्लुक भी मशहूर फ़ौजी ख़ानदानों से है। दोनों जनरल्स ने शिकायत से भरपूर खतूत भारतीय आर्मी चीफ को लिख दिए। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि ऐसी इतलात भी हैं कि भारतीय फ़ौज के जनरल्स ने एक दूसरे के अहल खाना से सेक्सुअल हरासमेंट के इल्ज़ामात से शुरू होने वाली ये लड़ाई अरबों डॉलर्स की करप्शन के सबूतों तक पहुंच गए। अब इंडियन आर्मी ज़राए के मुताबिक इंक्वायरी अदालत जब जनूब मगरबी कमांडर के काम और उनके दो सीनियर ऑफिसर्स के माबैन पाए जाने वाले इख्तलाफात का इस कमांड पर पड़ने वाले असरात का जायज़ा अब लेगी। जो इंक्वायरीज़ हैं या तहकीकात है, वो सेंट्रल आर्मी कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल IS चमन करेंगे। और दूसरी तरफ तो यह भी इतलात है कि भारतीय आर्मी चीफ की तरफ से इन शदीद इख्तलाफात की वजह से इस्तीफ़ा देने की बात भी हो गई है, जिसे भारतीय दिफाई हुकाम छुपा रहे हैं। वैसे मैं आपको बताऊं, ये कोई नई चीज़ नहीं है। भारतीय फ़ौज में गुज़िश्ता साल भी इख्तियारात की जंग में 2 3 स्टार जनरल्स आमने सामने आ गए थे। तब हिंदुस्तान टाइम्स ने खबर दी थी कि पाकिस्तानी सरहद पर तैनात भारतीय फ़ौज के 2 जनरल्स इख्तियारात की जंग में मारामारी पे उतर आए हैं। पंजाब और राजस्थान की सरहद पर तैनात साउथ वेस्टर्न कमांड को लेफ्टिनेंट जनरल आलोक क्लेर ने अहकामात जारी किए, तो सेकंड इन कमांड लेफ्टिनेंट जनरल के रेप्सवाल ने हुक्म मानने से ही इनकार कर दिया। यहाँ तक कि आर्मी चीफ को इंटरफेयर करना पड़ा। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक और वाक़या बताता हूँ, और ये भारतीय रियासत छत्तीसगढ़ का वाक़या है, जिसमें नारायणपुर घाटी कैंप में तैनात फ़ौजियों के माबैन झगड़ा हुआ और मामूली तनाज़े पे एक जवान ने अपनी सर्विस राइफल से साथी जवानों पे फायर खोल दिया। उसके नतीजे में एक प्लेटून कमांडर और एक हवलदार की यानी NCO की मौत हो गई, जबकि एक और नौजवान शदीद ज़ख्मी हो गया। अब ये भी बताया जा रहा है कि भारतीय फ़ौज के अंदर इस कदर शदीद इख्तलाफात और लड़ाई की वजह से वाशिंगटन और तल अवीव में भी बहुत ज़्यादा परेशानी, और मोदी को हंगामी पैगामात के ज़रिए इस लड़ाई को दबाने और ख़बरें मंजर आम पे आने से रोकने की इस्तदा की गई है। वाज़ेह है कि भारत एक मज़ाक़ा खेज़ और भोंडे दावे करने में सबसे आगे है। और अगर बात पाकिस्तान या पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी पर इल्ज़ामात आयद करने की, तो भारत किसी मंतक के बगैर इस तरह की बयानबाजियाँ शुरू कर देता है। और यही हाल इंडियन मीडिया का भी है, जो अपनी हुकूमत की ईमा पर ऐसी ऐसी रिपोर्ट्स बनाता है जिससे न सिर्फ भारत की दुनिया भर में जगहसाई होती है, बल्कि भारतीय मीडिया की आलमी सतह पर साख मुतासर होती है। एक तरफ जहाँ भारतीय अफवाज, हुकूमत और मीडिया पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी में मसरूफ़ रहता है, वहीं भारत की अपनी फ़ौज में मौजूद इख्तलाफात की लहर में मज़ीद इजाफा हो रहा है। सीनियर अफसरान की लड़ाई में जूनियर अफसरान उनकी शामत आती है, और भारतीय फ़ौज में शामिल सिपाही और दीगर छोटे अफसरान का मोरल डाउन होता है। इस हवाले से भारतीय फ़ौजों की कई वीडियोज़ भी सामने आ चुकी हैं। इनमें भारतीय जवानों में भारतीय फ़ौज में पाए जाने वाले इख्तलाफात और छोटे रैंक के अफसरान से रवा रखने वाले नारवा सलूक की शिकायत तो कॉमन ग्राउंड है एक। और भारतीय फ़ौज जो हर वक्त पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत के मंसूबे तैयार करती रहती है, इस वक्त आपस में दस्तों गिरबां हैं। भारतीय अफवाज के कमांडर्स के हालात ये है कि ना सिर्फ वो इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, बल्कि हदूद से तजावुज़ भी करते हैं। और मैं नहीं कह रहा, ये भारतीय मीडिया इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है। पाकिस्तान से लड़ाई के लिए भारत कभी बराह रास्त हिम्मत नहीं कर पाता, लेकिन नरेंद्र मोदी का भारत पाकिस्तान को अपना दुश्मन समझता है। सामने आकर लड़ने की बजाय वो हर वक्त साजिशों का एक जाल बुनता रहता है, और अपने जासूसों के ज़रिए लालची और पैसों की खातिर ईमान बेचने वाले मुट्ठी भर मफाद परस्तों के ज़रिए वो पाकिस्तान के अमन को नुकसान पहुँचाने की साजिशें करता रहता है। लेकिन इस वक्त अपनी फ़ौज की इसकी ये हालत है कि फ़ौजी पस मंज़र रखने वाले अफसरान को भी अपनी हदूद का इल्म नहीं।
نہ ہی وہ قواعد و ضوابط کی پابندی کرتے ہیں، نہ ایس او پیز کی، نہ آرمی قوانین کا کچھ خیال ہے۔ ایسی فوج جس کے آفیسرز اور جوان خود قوانین کی پابندی نہ کر سکے، ان کے سامنے علاقائی اور عالمی قوانین کی کیا اہمیت ہے؟ اگر آج کشمیر میں بھارتی افواج تمام انسانی قدروں کو پامال کر رہی ہے، اخلاقیات کا جنازہ نکل رہا ہے، عالمی قوانین کو پاؤں تلے روندا جا رہا ہے، کشمیریوں کو ان بنیادی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے، تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ بھارتی فوج نہایت ہی غیر پیشہ ور ہے۔ ایک ایسی فوج جس کے سامنے انسانیت کی کوئی اہمیت نہیں، ایک ایسی آرمی جسے علاقائی امن کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں، اور ایک ایسی آرم فورس جسے ہمسایوں کے ساتھ بہتر تعلقات کا کچھ علم ہی نہیں۔ حال ہی میں انہوں نے چائنا سے بھی کٹ کھائی ہے۔ اب ایک ایسی فوج جس کے نزدیک عالمی قوانین کی کوئی اہمیت نہیں، ایک ایسی فوج جس کے نزدیک اقوام متحدہ کی کوئی اہمیت نہیں، ایک ایسی فوج جس کے نزدیک یورپین یونین کی کوئی اہمیت نہیں، اس فوج کے انتہا پسند جنرلز نے دنیا بھر کے امن کو خطرے میں ڈال رکھا ہے۔ اور ایک بڑی فوج کی اعلیٰ قیادت جو کہ نہ صرف اندرونی طور پہ نہ صرف لڑائیوں کا شکار ہے، بلکہ وہاں اختیارات کے ناجائز استعمال کی شکایات بڑی کامن پلیس ہیں۔ اور یہ منظرنامہ اس ملک کی فوج کا ہے جو 1 ارب سے زائد انسانوں کی ملک کی فوج ہے، وہ فوج جس نے دہائیوں سے کشمیری مسلمانوں کے حقوق غصب کر رکھے، اور عالمی طاقتیں اپنے مالی مفاد کی وجہ سے اس ملک کے سامنے کچھ بولنے کی بجائے اس کی ہاں میں ہاں ملا رہے تھے۔ لیکن اگر ایسے ملک کی فوج کی توسیع پسندانہ عزائم پر دنیا خاموش رہے گی تو پھر اس کا نقصان بھی دنیا کو برداشت کرنا پڑے گا۔ بھارت ایک ایٹمی طاقت ہے اور اس کی فوج میں ہر گزرتے دن غیر پیشہ ورانہ انداز حاوی ہوتا جا رہا ہے، اور یہ صورتحال ایک فلیش پوائنٹ ہے، کسی خطرے کی گھنٹی سے کم نہیں، بلکہ دنیا کے امن کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اور بھارتی فوج غیر پیشہ ور اور جنونی ذہنیت کے حامل افراد پہ اب مشتمل ہے، ذہنی طور پہ انفٹ افسران، ان سے کسی بھی غیر معمولی اقدام کی ہر وقت توقع کی جا سکتی ہے۔ ماضی قریب میں تو اس کی کئی مثالیں نظر آتی ہیں۔ ابھینندن کے طیارے کے گرنے اور اسی گرفتاری کے طور پہ دنیا کے سامنے کہ سلسلہ یہیں ختم نہیں ہوتا، یہ سلسلہ وہیں سے شروع ہوتا ہے۔ بھارتی جاسوسوں کی ایک طویل فہرست ہے جنہیں پاکستان میں امن و امان تباہ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ کلبھشن یادیو کی شکل میں ایک مثال ہمارے سامنے ہے۔ کلبھشن یادیو پاکستان کی قید میں، جبکہ گزشتہ برس کراچی سے کئی افراد کو بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے کام کرنے کے ناقابل تردید ثبوتوں کے ساتھ گرفتار بھی کیا جا چکا ہے۔ چند دن پہلے ہی گلگت بلتستان کے ایک نوجوان مہدی شاہ رضوی نے بھارتی افواج کی پاکستان کے خلاف سازشوں کو بے نقاب کیا۔ یہ ہے وہ نوجوان جو بھٹک کے بھارتی ایجنٹس کے ہاتھ چڑھ کر پھر لالچ کا شکار ہو کر افواج پاکستان کے خلاف کام کرتا رہا۔ اس کام میں سے بھارت کی خفیہ ایجنسی مکمل طور پہ مالی معاونت کرتی رہی، اور یہ سلسلہ یہیں ختم نہیں ہوا، بلکہ بھارتی فوج نے اپنے جاسوس دنیا بھر میں پھیلا رکھے ہیں، مختلف ناموں سے یہ کام کرتے ہیں۔ بھارت کی ان سازشوں اور کوششوں کے باوجود پاکستان آج بھی ذمہ دار اور امن پسند ملک کی حیثیت سے آگے بڑھ رہا ہے۔ الحمدللہ پاکستان نہ صرف منہ توڑ جواب دے سکتا ہے، بلکہ پاکستان بھارت کو حیران و پریشان بھی کر سکتا ہے۔ ایل او سی پہ بھارت بلا اشتعال فائرنگ کرتا ہے، لیکن پاکستان تحمل مزاجی اور صبر کے ساتھ نقصان برداشت کر رہا ہے۔ بھارتی فوج نے تو اقوام متحدہ کو بھی معاف نہیں کیا۔ یہ تمام واقعات ثابت کرتے ہیں کہ بھارت کے ایٹمی اثاثے غیر محفوظ ہاتھوں میں ہیں۔ یہ واقعات ثابت کرتے ہیں کہ ایک بڑی ایٹمی طاقت کی وجہ سے دنیا کا امن خطرے میں ہے۔ دنیا پھر بھی خود کو اگر تباہ دیکھنا چاہتی ہے تو مالی مفادات کی وجہ سے خاموش رہے۔ ایک دن سب کو اندازہ ہو جائے گا کہ پیسوں کو امن پر فوقیت دینے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ رہی بات پاکستان کی، تو نہ ہمیں کل مسئلہ تھا، نہ ہمیں آج کوئی مسئلہ ہے، نہ انشاءاللہ آنے والے دن کو مسئلہ ہوگا۔ پاکستان الحمدللہ اپنا دفاع کرنا جانتا ہے، اور اس ملک کے باشعور، عقلمند، جوش اور جذبے سے بھرپور فوج کی اعلیٰ قیادت جوانوں کے پیچھے ان کی عوام کھڑی ہے، اور یہ اپنے ملک کے چپے چپے کا دفاع کرنے کی پوری اہلیت رکھتے ہیں۔ افواج پاکستان کے بارے میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ بھارت کو اس کی زبان میں جواب نہیں دے سکتے، اور بھارت نے اپنی حدود عبور کی تو ماضی کی طرح ایک دفعہ پھر بھارتی فوج کو اس غرور کی سزا ضرور ملے گی۔ آپ مجھے ضرور رائے دیں کہ کیا واقعی مودی پاگل ہو گیا ہے؟ بھارتی فوج میں واقعی جو ہے پاگل اور جنونی لوگوں کا ایک ٹولہ جو ہے وہ اوپر آ گیا ہے، پروموٹ ہو گیا ہے؟ آپ اس سے ایگری کرتے ہیں تو مجھے اس میں رائے دیجیے گا، اور اگلے پروگرام کے لیے ضرور گائیڈ کیجیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اس میں مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ خود بخود آپ تک پہنچ جائیں گی۔ Until the next time, Allah.